याफ्ता दौर में भी खुद को महज़्ज़ब कहलाने वाली कौमों ने अपने चेहरों पर इंसानियत के नकाब ज़रूर ओढ़ रखे हैं, लेकिन असल में वो आज भी उस दौर में जिंदा हैं जिसे हैवानियत के उरूज का दौर कहा जाता था, जब ताकत की ज़बान ही बोली जाती थी। आज का ताकतवर इंसान भी जिसकी लाठी उसकी भैंस के उसूल पर कारफरमा है, खुद को इंसानी अमन का ठेकेदार कहलाने वाली ये ताकतें अमन और इंसानियत जैसे अल्फाज के वही मतलब समझती हैं जो इनके नज़दीक ठीक हैं। ये वो इंसान नुमा दरिंदे हैं जो दुनिया को अपनी ऐनक से अपनी मर्जी के मुताबिक देखते हैं, अपनी मर्जी के वर्ल्ड ऑर्डर कमज़ोर इंसानों पर ठूंसने के दर पे हैं। सवाल ये पैदा होता है कि महज इस खौफ से कि कहीं हमारे ज़मीनी आका नाराज़ ना हो जाएं, क्या हम अपनी कौमी गैरत और इज़्ज़त नफ्स को दांव पर लगा दें? चलिए यही सही, लेकिन ये सिलसिला आखिर कब तक, कहां तक चलेगा? ये बात बात पर कॉम्प्रोमाइज, समझौता आखिर हमें जिल्लत की किन अंधेरी राहों पर घसीट रहा है? क्या पाकिस्तान बनने की 7 दिहाइयों के बाद भी हम सिर्फ इस काबिल हैं कि अपने आका बदल लें? कुछ गद्दार सिफत महज चंद रोज़ा इक़्तिदार के लिए पाकिस्तान के करोड़ों अवाम की इज्जत नफ्स को दाव पर लगाकर पाकिस्तान की सालमियत के निशान, पाकिस्तान का मान, पाकिस्तान के पुरअमन एटमी प्रोग्राम पर समझौता खुफिया या अलल ऐलान करके अगर कोई ये समझता है कि वो अपने इक़्तिदार को दुआम दे सकता है तो वो अहमकों की जन्नत में रहता है। एक पाकिस्तानी की हैसियत से मैं ये समझता हूँ कि कहूटा की तरक्की में हमारी बका का राज है। जदीद दौर के गुंडे सिर्फ ताकत की ज़बान समझते हैं। इसकी सबसे बड़ी मिसाल इसराइल के अलावा और कोई नहीं हो सकती। कहूटा पाकिस्तान का मान है, पाकिस्तान की आबरू है। जान लें वो सब जो इस पर समझौता करना चाहते हैं कि ये ख्वाब कभी शर्मिंदा ताबीर नहीं होगा। अभी इस कौम में इतनी गैरत बाकी है कि वो अपनी आबरू का दिफा कर सके। कहूटा पाकिस्तान के दुश्मनों के सीने में खटकता रहेगा। कहूटा आलमी साजिशों की जद में था और है। पाकिस्तान के दुश्मन, आलम इस्लाम के दुश्मन उसकी तबाही पर मुत्तफिक हैं, लेकिन वो नहीं जानते कि पाकिस्तानी अवाम भी इसी मसले पर मुत्तहिद है। सीसा पिलाई दीवार की तरह वो डट जाएंगे हर तूफानी यलगार के सामने। कहूटा की तरफ उठने वाले हाथ तोड़ दिए जाएंगे, ये देखे बगैर कि उन पर किस मुल्क की मोहर लगी है। JF कैनेडी एयरपोर्ट के यूं तो सारे ही टर्मिनल बहुत मसरूफ रहते थे, लेकिन अमेरिकन यूनाइटेड एयरलाइन से मुंसलिक ब्रिटिश एयरवेज के इस टर्मिनल पर मामूल से ज्यादा ही रश था। इसकी सबसे बड़ी वजह यह थी कि इस टर्मिनल को आने वाला रास्ता एक ही था। पिट्सबर्ग से वो अमेरिकन एयरलाइन की जिस परवाज के जरिए न्यूयॉर्क के JF कैनेडी एयरपोर्ट तक पहुंचा था वो लेट जरूर थी, लेकिन इतनी ज्यादा भी नहीं कि उसे अपने मंसूबे के मुताबिक काम करने से रोक सकती। पिट्सबर्ग से लंदन तक का टिकट उसने 2 अलग अलग एयरलाइन से बुक करवाया था, लेकिन ऐन वक्त पर जब उसे इल्म हुआ कि नॉर्थ वेस्ट एयरलाइन ने अपनी वो फ्लाइट किसी फन्नी खराबी की वजह से कैंसिल कर दी है जिसके जरिए उसने न्यूयॉर्क पहुंचना था, तो उसके दिल की धड़कन बेकाबू होने लगी। उसने ज़ेरे लब कहा, उफ मेरे खुदा, क्या मेरी 3 साल की मेहनत पर पानी फिर जाएगा? नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। उसने सोचा और लरज़ कर रह गया। इस मंसूबे की नाकामी का मतलब था एक थका देने वाली जिद्दोजहद का खात्मा, और वो भी बिला मकसद। नॉर्थ वेस्ट एयरलाइन के काउंटर पर एक मोटी सी दरमियानी उम्र की नीग्रो औरत खड़ी थी। उसने फैसला कुन लहजे में उस औरत से कहा, मुझे कनेक्टेड फ्लाइट लेनी है मिस, मेरे लिए आपकी अगली फ्लाइट का इंतजार भी मुमकिन नहीं है। मेहरबानी से जैसे भी मुमकिन हो मुझे बर वक्त न्यूयॉर्क पहुंचाने का बंदोबस्त कीजिए, बस जैसे भी मुमकिन हो। स्याफाम औरत जिसने अपने चेहरे पर इतनी ज्यादा लेपापोती की हुई थी कि उसकी असल जिल्द का रंग भी नजर नहीं आ रहा था। आम हालत में शायद वो ऐसे लहजे में किसी को बात करने की इजाजत न देती, लेकिन आजकल मुलाजिमत और ऐसी अच्छी मुलाजिमत एक मर्तबा फिर हाथ से निकल जाती तो फिर मुश्किल से ही हाथ आती थी।
اور وہ جانتی تھی کہ اس ملک میں مرفی لا نافذ ہے، یہاں ہائر اینڈ فائر کی پالیسی چلتی ہے، اور اس ایئر لائن کے مالکان اپنے ملازمین کی باتوں پر تو کبھی کان نہیں دھرتے، صرف گاہکوں کی سنتے تھے۔ بڑی مشکل سے بیچاری نے دوسری ایئر لائن پر اس کی روانگی کا بندوبست کیا تھا، اور اس روز یہ کینیڈی ایئرپورٹ کی طرف جانے والی واحد ایئر لائن تھی۔ اس کی خوش قسمتی تھی کہ جس ٹرمینل پر وہ اترا تھا اسی ٹرمینل سے اسے برٹش ایئر ویز والے ٹرمینل کی طرف جانے والی چینل بس مل گئی تھی۔ بس میں بیٹھتے ہوئے اس کے دل کی دھڑکن بے قابو ہو رہی تھی، کیونکہ وہ 10 منٹ لیٹ تھا۔ اگر مطلوبہ فلائٹ مل جاتی تو وہ آدھ گھنٹہ پہلے وہاں آ جاتا۔ چینل بس نے جب اسے مقررہ ٹرمینل تک پہنچایا تو مزید 10 منٹ گزر گئے تھے۔ اپنا چھوٹا سا بیگ گلے میں لٹکائے وہ قریباً بھاگتا ہوا ان سیڑھیوں کی طرف جا رہا تھا جن کے ذریعے وہ لاؤنج تک پہنچ سکتا تھا۔ برقی سیڑھیوں کے خاتمے پر جیسے ہی اس نے فرش پر قدم رکھے تو اس کا چہرہ کھل اٹھا۔ اس کے سامنے ابو احمد کھڑا مسکرا رہا تھا۔ دونوں بے قراری سے ایک دوسرے کی طرف لپکے۔ حماد میرے بھائی، میں تو پریشان ہو گیا تھا، ابو احمد نے اسے گلے لگاتے ہوئے کہا۔ ابو حماد نے کہا، فلائٹ بدل کر آنا پڑا۔ دونوں نے بغلگیر ہوتے ہوئے اس احتیاط کو ملحوظ خاطر رکھا تھا کہ جیسے بھی ممکن ہو وہ سامنے کونے میں نصب کیمرے کی رینج میں نہ آ جائیں۔ یہ شارٹ سرکٹ کیمرے تھے جو ہر وقت گھومتے ہوئے باہر کا مکمل نظارہ اندر کی اسکرینوں کو منتقل کر دیا کرتے تھے۔ عین ان لمحات میں جب کیمرے نے اپنا رخ دوسری طرف بدلا، ابو احمد نے اپنے لمبے کوٹ کی جیب سے ایک چھوٹا سا پستول نکال کر اتنی پھرتی سے ابو حماد کی جیب میں منتقل کیا کہ خود ابو حماد کو بھی احساس نہ ہو سکا۔ ابو حماد بولا، خدا حافظ برادر، اگلی ملاقات اگر اس دنیا میں نہ ہوئی تو جنت میں ہوگی، اور وہ اس سے الگ ہو گیا۔ لاؤنج کی طرف بڑھتے ہوئے دونوں سے ایک باوردی شخص نے دریافت کیا، یونائیٹڈ یا برٹش؟ ابو احمد نے کہا، برٹش۔ اس شخص نے سائفر مشین کی طرف اشارہ کیا، اس طرف جناب۔ ابو احمد نے بڑے اطمینان سے اپنا بیگ سائفر مشین پر رکھا اور سیکیورٹی کلیئر ہونے پر اٹھا لیا۔ اس درمیان اس نے کنکھیوں سے ابو حماد کو یونائیٹڈ ایئر لائن کے کاؤنٹر سے ملحقہ اس راستے کی طرف گھومتے ہوئے دیکھ لیا تھا۔ ابو حماد بڑے اطمینان سے چلتا ہوا اس باتھ روم کے سامنے تک پہنچ گیا تھا جس سے ملکہ لاؤنج میں گیٹ نمبر 22 کی قطار تھی۔ گیٹ نمبر 22 پر برٹش ایئر ویز کی لندن جانے والی فلائٹ کے مسافر سوار ہو رہے تھے۔ یہاں ایک اور سائفر مشین نصب تھی جس سے دوبارہ ہینڈ بیگ گزارنے کے بعد گیٹ کے دروازے پر مستعد برٹش ایئر ویز کے 2 آفیسر صرف اس مسافر کو گیٹ کے اندر جانے کی اجازت دیتے جس کا پاسپورٹ اور ٹکٹ وہ چیک کر لیتے۔ عموماً برٹش ایئر ویز کے جہاز پر اپنے پیاروں کو رخصت کرنے والے اسی چور راستے سے گھوم کر جہاز کے دروازے تک آیا کرتے تھے۔ سیکیورٹی حکام کو اس بات کا علم تھا، لیکن وہ مطمئن رہتے تھے کہ جہاز میں سوار ہونے سے پہلے چونکہ مسافروں کو ایک مرتبہ پھر تلاشی کے مراحل سے گزرنا پڑتا ہے، یوں بھی ٹکٹ اور ویزے کے بغیر کسی کو گیٹ کے نزدیک پھٹکنے کی اجازت نہیں تھی، اس لیے کسی غیر متعلقہ شخص کے لیے جہاز تک پہنچنا ممکن نہیں تھا۔ یہاں مسافروں کو چھوڑنے کے لیے آنے والوں کا اجتماع خطرے کا باعث نہیں بنتا تھا۔ ابو احمد فلائٹ سے 2.5 گھنٹے پہلے یہاں پہنچا تھا۔ اسے 1 گھنٹہ گزر گیا تھا اپنے مہمان کا بے چینی سے انتظار کرتے، لیکن ابھی تک دور دور تک اسے اپنے مہمان کی آمد کا نام و نشان نہیں مل رہا تھا۔ سائفر مشین سے گزرنے کے بعد اس نے سامنے برٹش ایئر ویز کے کاؤنٹر کا رخ کرنے کی بجائے لاؤنج میں بچھی کرسی پر بیٹھنے کو ترجیح دی۔ اس نے وقت گزاری کے لیے ایک بیگ سے کچھ کاغذات نکال کر انہیں پڑھنا اور ان پر نشانات لگانے شروع کر دیے۔ یوں لگتا تھا جیسے وہ کوئی مصروف کاروباری شخص ہے جو اس وقت بھی کوئی کاروباری الجھن سلجھا رہا ہے۔ سامنے کاؤنٹر پر اب مسافروں کی قطاروں میں اضافہ ہونے لگا تھا۔ اچانک ہی اس کی مراد بر آئی جب اس نے سر کے درمیانی حصے پر کپڑے کی گول ٹوپی رکھے ایک ڈھلتی عمر کے یہودی کو سائفر مشین سے اپنا سامان اٹھا کر اس طرف آتے دیکھا۔ ابو احمد اس شخص کو 1000 پردوں میں پہچان سکتا تھا، گو کہ وہ آج 6 سال بعد اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا، لیکن یہ چہرہ ایسا نہیں تھا جو وہ مرتے دم تک کبھی بھول پاتا۔ یہ شمون تھا، تل اویو کے انٹروگیشن سینٹر کا سابقہ انچارج، موساد کا اعلیٰ افسر، سینکڑوں بے گناہ فلسطینیوں کا قاتل۔ شمون نے اپنے ہاتھوں درجنوں فلسطینی بچوں، بوڑھوں، عورتوں اور نوجوانوں کی جان لی تھی، لیکن آج تک اس نے کسی کو پستول کی گولی سے نہیں مارا تھا۔ وہ اپنی اس شہرت پر فخر کیا کرتا تھا کہ اس نے درجنوں فلسطینیوں کو اذیتیں دے دے کر سسک سسک کر مرنے پر مجبور کیا۔ موساد کے اس اذیت خانے میں جس کا وہ انچارج تھا، ایک بڑا مرتبان اس کی میز پر سجا رہتا تھا جس میں اس کی درندگی کی بھینٹ چڑھنے والے بے گناہ فلسطینیوں کے جسم کے اتارے گئے
गए कान महफूज रहते थे। जब उनसे बदबू उठने लगती तो उन्हें फेंक कर नए गिरफ्तारों के कान उसमें भरने शुरू हो जाते। वो अपने हर शिकार का तारुफ इसी हवाले से करवाया करता था। अबू अहमद को याद था जब उसे इस्राएली खुफिया पुलिस ने इंतिफादा के आगाज पर एक रोज अचानक उनके एक ठिकाने पर छापा मार कर गिरफ्तार किया था। ये कोई ऐसा खुफिया ठिकाना भी नहीं था, एक छोटा सा होटल था जिसका मालिक उनका एक फलस्तीनी साथी ही था। लेकिन इस बात का इल्म तो उन्हें बाद में हुआ कि उनका वो साथी दरअसल इस्राएली खुफिया पुलिस का टाउट था। और एक रोज जब बैरूत से सरहद उबूर करके आने वाले एक फलस्तीनी मुजाहिद को जो इंतिफादा तहरीक की कमान संभालने के लिए मरकजी कमान की तरफ से इसराइल में दाखिल हुआ था, वो इस होटल में अपनी मीटिंग के लिए आया तो अचानक ही इस्राएली फौज ने होटल को घेरे में ले लिया। शायद इस्राएली कमांडोज बहुत पहले से मंसूबाबंदी करने के बाद यहाँ छुप गए थे और फलस्तीनी मुजाहिद के अंदर दाखिल होते ही वो हरकत में आ गए। मुकाबला करने को उनके पास था ही क्या, सिर्फ एक पिस्तौल, वो भी बैरूत से आने वाले मुजाहिद साथी के पास। अबू अहमद ने बैरूत से आने वाले साथी से कहा, गिरफ्तारी तो यकीनी है ब्रदर, लेकिन हम आपको जरूर बचा सकते हैं। जब इस्राएली फौज के कमांडोज उन्हें हाथ खड़े करके बाहर आने की वार्निंग दे रहे थे, फलस्तीनी मुजाहिद बोला, ये बुज़दिली होगी अबू अहमद, मैं तुम्हारे साथ ही गिरफ्तार हूँगा या हम सब फरार होंगे। अबू अहमद बोला, नहीं ब्रदर, खुदा के लिए वक्त की हिकमत को समझो, अगर हम सब पकड़ लिए गए तो तहरीक खत्म हो जाएगी। हमारी जानों से ज्यादा अहमियत इस वक्त तहरीक को जिंदा रखने की है। यूं भी अभी तक अगली प्लानिंग का इल्म तुम्हारे अलावा और किसी को नहीं। इधर आओ, इस तरफ। उसने करीबन हाथ खींचते हुए उसे होटल के पिछले दरवाजे की तरफ खींचा। इस दरवाजे का रास्ता मकबूजा बैतुल मुक़द्दस की उस गुंजान आबाद गली में खुलता था जिसके हर मकान पर किसी भी फलस्तीनी मुजाहिद के लिए महफूज पनाहगाह मौजूद थी। अबू अहमद का दिल गवाही दे रहा था कि अगर उनका कमांडर किसी भी तरह इस रास्ते से निकल गया तो इंशाअल्लाह गासिबों की दस्तरस से महफूज हो जाएगा। कमांडर ने अचानक ही पिस्तौल निकालकर छोटे से हॉल कमरे में लगे काउंटर के पीछे खड़े उस मुनहनी से अरब को ललकार कर रुक जाने का हुक्म दिया, जो काउंटर की आड़ लेकर शायद किसी अकबी दरवाजे से भाग जाने की कोशिश में था। 1 मिनट ठहरो, मैंने भी होटल का हिसाब बेबाक करना है। अपने दीन, अपने वतन और लोगों से बगावत और दुश्मन का एजेंट बन जाने के जुर्म में तुम्हें सजाए मौत का हुक्म सुनाया जाता है, जिस पर अभी और इसी वक्त अमल दरामद होगा। कमांडर के मुंह से निकलने वाले अल्फाज ने उसके चेहरे का रंग जर्द कर दिया। काउंटर वाले ने मदद के लिए अबू अहमद को पुकारा। अबू अहमद तुम अबू अहमद ने दांत पीसते हुए कहा, चुप कर गद्दार, काश हमें कुछ मोहलत मिल जाती और हम तुम्हारे जिस्म की एक एक बोटी नोच कर उसे सहराई गिद्धों की खुराक बना सकते। काश तुम्हें अजियतनाक मौत दी जा सकती। वो बोला, देखो तुम लोग बच नहीं सकोगे, अगर तुमने मुझे मार दिया तो वो तुम सबको। अभी उसकी बात नामुकम्मल ही थी जब कमांडर की पिस्तौल ने यके बाद दीगरे 2 शोले उगले और गद्दार अपने नापाक वजूद के साथ काउंटर पर औंधा गिर पड़ा। अचानक ही एक ख्याल अबू अहमद के दूसरे साथी हमदान को सूझा। उसने काउंटर के दूसरे सिरे पर मौजूद मिट्टी के तेल का चूल्हा काउंटर पर उलट दिया और अपने पास मौजूद माचिस की जलती हुई तीली उस पर फेंक दी। चंद सेकंड के अंदर ही 3 अमल वकू पजीर हुए। कमांडर फी अमानिल्लाह कहकर होटल के पिछले दरवाजे से बाहर निकल गया। मकामी आबादी के मुजाहिदीन ने जब इस्राएली फौजियों को होटल घेरे में लेते देखा तो वो सूरत हाल की नजाकत जान गए थे। उन्होंने फौरन ही अपने मकानों और गलियों की बत्तियां बुझानी शुरू कर दी। ये अंधेरा घेरे में आने वाले मुजाहिदीन को फरार में सहूलत बहम पहुंचाने के लिए किया गया था। पलक झपकने में आग ने लकड़ी की इस इमारत को बारूद के ढेर में बदल दिया। उसके साथ ही महफूज दरवाजे से अबू अहमद और हमदान हाथ उठाए बाहर निकल आए। उनके ताक़ुब में होटल में मौजूद 3 दूसरे गाहक भी बाहर आ गए थे। इस्राएली फौज चीलों की तरह उन पर लपकी और उन्हें अपने हाथ में पकड़ी बंदूकों के बट और ठोकरें मारते हुए अपने ट्रकों की तरफ ले जाने लगी। आग इतनी तेजी से फैली थी कि उन लोगों के लिए अंदर मौजूद अपने टाउट को बचाने का कोई रास्ता बाकी नहीं बचा था। फौजियों में मौजूद मोसाद के एक अफसर ने अपनी कहरनाक निगाहों से बारी बारी उन सब का जायजा लिया। फिर वो अहमद की तरफ पलटा, अंदर कितने लोग मौजूद हैं? अहमद बोला, मुझे कुछ इल्म नहीं, हम तो हाथ उठाए बाहर आने की तैयारियां कर रहे थे जब अचानक आग भड़क उठी। उसने मासूमियत से जवाब दिया। उसने इतनी जोर से थप्पड़ अबू अहमद के कान पर मारा था कि उसे कान का पर्दा फटता महसूस हुआ। तुम झूठ बोल रहे हो। उसके साथ ही वो मखहूरों में मौजूद उस बूढ़ी खातून की तरफ पलटा जो अपने बच्चे के साथ हाथ उठाए बाहर निकल आई थी। उसने बूढ़ी लेकिन जवां अज़ाइम रखने वाली मुसलमान औरत से यही सवाल दरियाफ्त किया। वो बोली, मुझे इल्म नहीं,
मैं तो अपने बेटे के साथ दूसरे कोने में बैठी खाना खा रही थी जब अचानक आग भड़क उठी। हम तो आप लोगों के ललकारने पर हाथ खड़े करके दरवाजे की तरफ आ रहे थे। हमें तो ये भी मालूम नहीं हो सका कि आग कब और कैसे लगी। मोहतरम खातून ने बड़े पुरअज़्म लहजे में जवाब दिया। मोसाद के कैप्टन की आंखों में खून उतर आया। उसने अपनी टांग पूरी कुव्वत से बूढ़ी औरत के पेट में मारी। वो कराहती हुई उलटकर दूसरी तरफ जा गिरी। बूढ़ी औरत के नौजवान बेटे ने एक लम्हे के लिए अपनी माँ की तरफ देखा, फिर अपना मुंह दूसरी तरफ फेर लिया। कैप्टन ने होटल से बरामद होने वाले तमाम 9 गिरफ्तारों से यही सवाल किया था, लेकिन उसे सब ने वही जवाब दिया जो अबू अहमद दे चुका था। हर गिरफ्तार होने वाले के साथ उसने यही सुलूक दोहराया। फिर वो कुछ सोच कर पीछे हट गया। उसने अपने एक साथी नौजवान लेफ्टिनेंट को अपने करीब बुलाकर कुछ हिदायत दी। उसके साथ ही उन लोगों ने इसराइली फौजियों के एक ट्रक और जीप को तेज रफ्तारी से मकामी आबादी की तरफ बढ़ते देखा। अबू अहमद समझ गया कि ये लोग कमांडर की गिरफ्तारी के लिए गए हैं, लेकिन वो मुतमईन था और उसका दिल गवाही दे रहा था कि अब तक उनका कमांडर महफूज हाथों में पहुंच गया होगा। और यही हुआ। इस बात का इल्म उन्हें तेल अवीव जाने के बाद हुआ कि इसराइली फौजियों को वहां से कुछ हाथ नहीं लगा था। इन सब फलस्तीनियों को वेश्यों की तरह मारते पीटते इसराइली अपने ट्रकों तक लाए और नीम बेहोश 9 गिरफ्तारों को एक ट्रक में फेंक कर अपने एक अड्डे की तरफ ले गए। यहाँ 3 रोज तक जिन अजियतनाक तफ्तीशी मराहिल से उन्हें गुजरना पड़ा, वो अबू अहमद की जिंदगी का बड़ा भयानक और कभी न भूलने वाला हादसा था। 3 दिन तक जब इन दोनों को मार मार कर अधमुआ कर दिया गया, तो चौथे रोज अबू अहमद और हमदान को उनके दर्द से टूटते और जख्मों से चूर बदन के साथ एक फौजी जहाज में रातों रात तेल अवीव पहुंचा दिया गया। तेल अवीव के जिस टॉर्चर कैंप में पहुंचाया गया, उसकी दास्तानें दोनों बचपन ही से सुनते आ रहे थे। यहाँ से अव्वल तो कोई खुशनसीब ही जिंदा बच कर आया करता था। अगर कोई आ भी जाता तो मुकम्मल जिस्म के साथ शायद ही कभी वापस लौटता। मकबूजा बैतुल मुक़द्दस में जिस फलस्तीनी का कान कटा हुआ नजर आता, तो लोग जान जाते कि ये बदनसीब तेल अवीव के टॉर्चर सेल से होकर वापस लौटा है। बेशतर लौटने वाले चलने फिरने से मोहताज थे। यहाँ वो बदकिस्मत औरतें भी मौजूद थीं जिनके जिस्मों को अजियतनाक मराहिल से गुजरने के बाद सिगरेटों से दागदार किया गया था, लेकिन जो बेगुनाह साबित होती थीं। उनका अगर कोई गुनाह था तो सिर्फ इतना कि वो फलस्तीनी हैं और उनका ताल्लुक एक ऐसी बदबख्त कौम से है जो 50 साल जुल्म सितम की चक्की में पिसने के बाद भी अपना हक मांग रही थी, जबकि उसूलन उन्हें अब तक अपने हक आजादी से दस्तबरदार होकर बेगैरतों जैसी जिंदगी जीना चाहिए था। बिल्कुल वैसी जिंदगी जिसका तसव्वुर सुपर पावर के यहाँ पाया जाता है। शमून से अबू अहमद का पहला तारुफ इसी ज़िबा खाने में हुआ था। वो लोग रात गए तेल अवीव के इस इंटरोगेशन सेंटर तक पहुंचे थे। हवाई अड्डे से ही उनकी आंखों पर पट्टियां बांधकर, दोनों हाथ हथकड़ियों से बाजुओं के पीछे बांधकर उन्हें इसराइलियों ने कमीज के कॉलरों से पकड़कर ट्रक में फेंका था और इसी तरह सफर करते वो इंटरोगेशन सेंटर तक लाए गए थे। उनकी आंखों पर पट्टी इतनी कसकर बांधी गई थी कि दोनों खुद को अंधा महसूस कर रहे थे। हवाई अड्डे से इंटरोगेशन सेंटर तक उन्हें अपने जिस्मों पर लगने वाली ज़रबात की गिनती भूल गई थी। सच्ची बात तो ये थी कि मुसलसल मार खाते खाते अब उनके जिस्म ही बेहिस हो गए थे। जब उनकी आंखों से पट्टी खोलकर और हाथों से हथकड़ियां उतारकर उन्हें 2 अलग अलग कोठरियों में फेंका गया, तो दोनों को काफी देर तक कुछ नजर ही नहीं आया। 6 साल पहले ये वाकया पेश आया था। उसके बाद अबू अहमद ने हमदान को नहीं देखा। उसे सिर्फ इतना इल्म था कि शमून ने उसके साथी के जिस्म से मुख्तलिफ मराहिल में गोश्त उतार उतार कर उसे एड़ियां रगड़ रगड़ कर मर जाने पर मजबूर कर दिया था। उसका चेहरा इस बुरी तरह मस्ख हो चुका था कि उसकी शक्ल पहचानना मुमकिन नहीं रहा था। एक रोज रात की तारीकी में उसकी मस्ख शुदा लाश इसराइली दरिंदे मकबूजा बैतुल मुक़द्दस में उसके घर के सामने फेंक कर चले गए। उस बदकिस्मत बस्ती के मकीनों के लिए ये कोई अनहोनी बात नहीं थी, ये तो यहाँ का मामूल था। आए रोज किसी न किसी मुसलमान मर्द औरत को अगवा करके ले जाना और फिर उसको माजूर या मुर्दा हालत में फेंक कर चले जाना इसराइलियों का वतीरा था। कई मरतबा जान पर खेल कर फलस्तीनियों ने ये वाकयात शवाहिद के साथ बैनुल अक़वामी प्रेस तक पहुँचाए थे, लेकिन या तो वो शाया न हो सके, और अगर किसी ने अपनी जान पर खेल कर उन्हें शाया कर ही दिया तो मुहज़्ज़ब अक़वाम के कानों पर जूं तक न रेंगी। खुदा जाने इसराइल के हवाले से फलस्तीनियों पर बहीमत की किसी खबर को मगरबी प्रेस क्यों बर्दाश्त नहीं करता था। मुहज़्ज़ब अक़वाम की ज़बानों पर ताले क्यों लग जाते थे। इंसानी हुकूक की अलमबरदार तंजीमों की बयानबाजी और चीखो पुकार का कोई नोटिस क्यों नहीं लिया जाता था। जब अबू अहमद को शमून के सामने पेश किया गया तो उसकी हालत ऐसी थी कि उसके पांव ढंग से जमीन पर नहीं लगते थे। बड़ी मुश्किल से वो अपने कदमों पर खड़ा हुआ। हस्बे मामूल उसने अपने सामने शीशे के एक बड़े जार में मजलूमों के जिस्मों से नोचे गए कान सजा रखे थे। शमून ने कहकहा लगाते हुए सिगार सुलगाया।
اگر تم فلسطینی ہو تو میرا نام ضرور جانتے ہوگے۔ بیت المقدس اور حیفا کی مائیں اپنے بچوں کو دودھ پلانے کے بعد سب سے پہلے میرے ظلم کی داستانیں سناتی ہیں۔ سگار کا دھواں اس کے منہ پر پھینکتے ہوئے وہ ابو احمد سے مخاطب ہوا۔ میں تم سے کسی صورت یہ وعدہ نہیں کروں گا کہ تمہیں کچھ نہیں کہا جائے گا۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ اگر تم میرے 2 سوالوں کا جواب دو تو تمہیں کچھ رعایت ضرور مل جائے گی۔ ابو احمد کو اس کا مکروہ چہرہ ڈھنگ سے دکھائی اور سنائی نہیں دے رہا تھا۔ وہ لوگ جو انہیں یہاں تک لائے تھے وحشیوں کی طرح بیت المقدس سے تل ابیب تک انہیں مارتے پیٹتے آئے تھے۔ اس دوران انہیں کسی ایک وقت بھی ڈھنگ کا کھانا نصیب نہیں ہوا تھا۔ انہیں اتنا ہی کھانا دیا گیا جتنا ان کے زندہ رہنے کے لیے کافی تھا۔ شمون نے ابو احمد کے منہ کے قریب ایک مرتبہ پھر اپنے حلق میں موجود سگار کا دھواں چھوڑتے ہوئے کہا، میرا پہلا سوال یہ ہے کہ بیروت سے تمہارا جو ساتھی یہاں آیا تھا وہ کہاں ہے؟ اور میرا دوسرا سوال ہے کہ ہوٹل کو آگ کس نے لگائی تھی؟ میں جانتا ہوں تم میری آواز سن رہے ہو اور اس وقت تک سوچنے سمجھنے سے آری نہیں ہوئے۔ میں تم پر یہ واضح کر دوں کہ میرے سوالات کے جوابات تمہیں دینے ہوں گے۔ تمہاری زبان نہیں دے گی تو تمہاری ہڈیاں دیں گی۔ میں ایک ایک کر کے تمہارے جسم کی ساری ہڈیاں توڑ دوں گا۔ تمہیں یاد رکھنا چاہیے کہ میں تم سے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بھی چھین لوں گا۔ کیا تم ایک مخبوط الحواس اپاہج کی زندگی گزارنا پسند کرو گے؟ ابو احمد کے قدم ضرور ڈگمگا رہے تھے لیکن عزائم نہیں۔ وہ بولا، مجھے ان باتوں کا کچھ علم نہیں۔ میں تو ہوٹل میں حسب معمول قہوہ پینے گیا تھا کہ فوج نے ہوٹل کو گھیرے میں لے لیا۔ ہم لوگ باہر آنے لگے تو ہوٹل کو آگ لگ گئی۔ شمون کی خاصی لمبی تھی تو یہ بات ہے۔ اس نے کمرے میں موجود 2 سپاہیوں کو اشارہ کیا اور انہوں نے بجلی کی سی پھرتی سے ابو احمد کے دونوں ہاتھ لوہے کے مضبوط کنڈوں سے جکڑ کر اسے کرسی پر بٹھا دیا۔ اس کرسی نے آج تک نہ جانے کتنے بے گناہوں کا خون چوسا تھا۔ اس کے دونوں ہاتھ اور دونوں پاؤں اسی طرح جکڑے ہوئے تھے کہ اس کا جسم حرکت کرنے کے قابل بھی نہ رہا تھا۔ شمون بولا، کیوں نہ میں پہلے تمہارے جسم کا امتحان لے لوں؟ یہ کہتے ہوئے وہ گھوم کر ابو احمد کی پشت پر پہنچا اور جلتا ہوا سگار اس کے دونوں کندھوں کے درمیان لگا دیا۔ ابو احمد کی قمیص کیا مدافعت کرتی، آگ اس کے گوشت کو جلانے لگی۔ وہ شدت کرب سے چلاتے ہوئے شمون کو گالیاں دے رہا تھا لیکن جواب میں شمون کے قہقہے کمرے کے در و دیوار ہلا رہے تھے۔ ان قہقہوں میں اس کے دونوں جلاد سپاہی بھی اس کا ساتھ دے رہے تھے اور یوں لگتا تھا جیسے یہ ان لوگوں کا دل پسند مشغلہ رہا ہو۔ جیسے جیسے ابو احمد کی چیخیں بلند ہو رہی تھیں اس کے ساتھ ان کے قہقہے بلند ہوتے تھے۔ وہ بچوں کی طرح ناچتے ہوئے اس کی چیخوں پر اپنی بے پناہ مسرت کا اظہار کر رہے تھے۔ شمون چند سیکنڈ کے لیے اس کے جسم پر سگار سے آتشی ضرب لگاتا، پھر سگار کا کش لے کر دھواں اس کی طرف اچھال دیتا۔ یہ شیطانی عمل کب تک جاری رہا اس کا احساس ابو احمد کو نہ ہو سکا۔ اسے تو یہ بھی علم نہ ہو سکا کہ کب وہ بے ہوش ہوا اور وہ درندے اسے اٹھا کر کوٹھڑی میں پھینک گئے۔ ابو احمد کو ہوش دوپہر کے بعد اس وقت آئی جب کسی نے اس کی کوٹھڑی کا دروازہ کھول کر اس کے منہ پر پانی پھینکا۔ آنے والے کی شکل بھی وہ ڈھنگ سے دیکھ نہ پایا تھا۔ اس نے مٹی کے پیالے میں شوربہ نما کوئی چیز اس کے آگے اس طرح رکھی جیسے کتوں کے سامنے راتب پھینکا جاتا ہے اور عبرانی زبان میں بڑبڑاتا آگے بڑھ گیا۔ ابو احمد کو پانی کی طلب بڑی شدت سے محسوس ہو رہی تھی۔ کوٹھڑی کے کونے میں موجود مٹی کی سراہی سے اس نے جیسے تیسے کچھ پانی اپنے حلق میں انڈیلا۔ اسے اپنی پشت پر انگارے دہکتے محسوس ہو رہے تھے۔ شمون نے جسم ایسی جگہ سے جلایا تھا کہ وہ اپنا زخم بھی نہ دیکھ پائے اور اس کی کسک سے تڑپتا بھی رہے۔ ظلم ڈھانے کا یہ سائنٹیفک انداز ایک یہودی کے سوا اور کون جان سکتا تھا؟ اسے انتہائی صبر کا مظاہرہ کرنا تھا۔ یہی اسے سکھایا اور سمجھایا گیا تھا۔ اسے بتایا گیا تھا کہ ظلم کی یہ رات بہت طویل ہے اور اس کا سویرا ابھی بہت دور۔ انہیں بڑے حوصلے اور استقلال سے اس صبح امید کا انتظار ہے۔ اس صبح امید کی راہ میں وہ اپنی جانوں کے نذرانے دیتے چلے آ رہے تھے۔ جانے ان کے جسموں کو دم پیدائش ہی جبر سہنے کی عادت پڑ جاتی تھی۔ کون سی ایسی فلسطینی ماں تھی جس کی کوکھ سے جنم لینے والا بچہ یہ نہ جانتا ہو کہ اس کی ماں پر اس کے جنم سے پہلے تشدد کے پہاڑ توڑے گئے تھے۔ وہ آہنی ارادوں والی ماؤں کے سپوت تھے جو ہاتھوں میں پتھر اٹھائے سہونی آتش و آہن کے سیلاب کو روکنا چاہتے تھے۔ دوستو، آپ کو اپنی نئی سیریز ٹارگٹ کہوٹا میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ یہ طارق اسماعیل ساگر صاحب کی شہرا آفاق کہانی ہے۔ اس میں پاکستان کے ایٹمی پروگرام کے خلاف عالمی ایجنسیوں کی سازشیں، را، موساد، CIA اور ISI کے مشنز، فلسطینی مجاہدوں کا اسرائیل کے مظالم کے خلاف جہاد اور ان ایجنسیز کے خفیہ ایجنٹس کے کارنامے بیان کیے گئے ہیں۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ سیریز پسند آئے گی۔ اگر آپ طارق اسماعیل ساگر صاحب کی مزید کہانیاں سننا چاہیں تو ان کے چینل طارق اسماعیل ساگر اور